अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सौरभ आपसे मुखातिब है। 2-3 अहम तरीन खबरें हैं। ग्राउंड रियलिटीज़ क्या हैं वो आपके सामने रखेंगे। लाहौर के अंदर हमने एक पब्लिक सर्वे किया है और यकीन करें कि जो हालात हैं लाहौर के अंदर वो आपको बताएंगे, आप हैरान रह जाएंगे कि लोगों की सोच क्या है, कितना ज़्यादा गुस्सा है। पहली दफ़ा अवाम बिल्कुल सीधी हो गई है, बिल्कुल सीधी हो गई है और उन्हें समझ आ गई है, सारी गेम उन्हें समझ आ गई है। और यही चीज़ आपने शादरा में देखा कि मरियम साहबा का जो गली जलसा था, वो उनके लिए जुलूस बन गया है। उनकी सियासत का बुरकस और सियासी जनाजा जो था, अगर आपने देखना है तो सिर्फ यूट्यूब पर जाकर सर्च करें और मरियम साहबा का शादरा का जलसा देखें, उसके बारे में आपको बताते हैं। लेकिन अचानक से खबर आती है और खबर आधा घंटा पहले आती है। पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन न्यूज चैनल्स पर यह ब्रेक हुई और इस खबर ने पूरे पाकिस्तान में पैनिक फैला दिया है, खौफ फैला दिया है। खबर यह है कि पाकिस्तान में आइंदा 48 घंटों में खौफनाक तरीन तबाही वाले जलजले की पेशगोई कर दी गई है। अब यह बहुत ही खौफनाक खबर है। ये ARY न्यूज रिपोर्ट कर रहा है कि तुर्किया में जलजले से कबल पेशगोई करने वाले डच साइंसदान ने पाकिस्तान में आइंदा 48 घंटों में ताकतवर तरीन जलजले की पेशगोई कर दी है, जिसकी शिद्दत 6 या उससे जाहिद हो सकती है। ये अब वही डच साइंसदान है जिसने तुर्की के बारे में प्रेडिक्शंस की थी और ये वही साइंसदान है जिसने नीदरलैंड के हवाले से भी प्रेडिक्शंस की थी। और उन्होंने प्रेडिक्ट किया कि पाकिस्तान में आइंदा 48 घंटों में एक खौफनाक किस्म का जलजला आने वाला है और जिसकी शिद्दत 6 या उससे ज्यादा होगी। यानी 6 शिद्दत का जलजला अगर पाकिस्तान में आता है तो यकीनी तौर पर बड़ी तबाही निकलेगी। पाकिस्तान में बड़े बुरे हालात होंगे और ऐसे मामला डेवलप हो जाएंगे कि एक खौफनाक क्राइसिस पाकिस्तान के अंदर क्रिएट किया हो जाएगा यकीनी तौर पर। अल्लाह ताला की हुजूर दुआ कर सकते हैं। पाकिस्तान के अंदर जो मार धाड़ है, जो इंसानी हुकूक की पामालियां हुई हैं, जो हमारे गुनाह हैं, जिस लेवल पर पाकिस्तानी मामलात यानी जितना केओस पाकिस्तान के अंदर है, जितनी बेचैनी है, उसको सामने रखें तो खुदा न खास्ता अगर कोई कुदरती आफत आती है तो हम बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। बड़े कमजोर लोग हैं, गुनाह बहुत ज्यादा हैं हमारे, लेकिन फिर भी अल्लाह की हुजूर माफी मांगते हैं कि कम से कम इस शिद्दत का जलजला पाकिस्तान बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। क्लाइमेट चेंज, बहुत सारी और रियलिटीज अपनी जगह पर मौजूद हैं, लेकिन हमारा इस चीज के ऊपर ईमान है कि जलजले अल्लाह की तरफ से आते हैं और हमारे जो गुनाह हैं, जो हमारे काम हैं, जिस लेवल पर हम लोग गिरे हैं, इंसानी जिस लेवल पर हम लोग गिरे हैं, जो जो हमारी एक मॉरल कोलैप्स हुआ है और जितने लोग रोए हैं, जितने लोगों के दिल दुखे हैं, तो इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि अल्लाह ताला की जात हमसे नाराज हुई होगी। और अब ये खबर आ रही है कि अगले 48 घंटों में पाकिस्तान में ताकतवर तरीन जलजले की पेशगोई है और ये तफसीलात के मुताबिक डच साइंसदान ने तुर्किया के बाद पाकिस्तान में जलजले की पेशगोई कर दी है। जलजला पेमा रिसर्च इंस्टीट्यूट सोलर सिस्टम जियोमेट्री सर्वे ने चमन फॉल्ट लाइन को इंतहाई ताकतवर तरीन मुमकिन जलजले वाला रीजन करार दिया है। 6 फरवरी को तुर्किया और शाम में शदीद तरीन जलजला आया था, जिसके नतीजे में हजारों अफराद हलाक और लाखों लोग जख्मी हुए थे। वाज़ेह रहे कि तुर्की और शाम में हालिया जलजलों से होने वाली वसी पैमाने पर तबाही की जो साइंसी वजूहत हैं अब मालूम हो चुकी हैं और उन्हीं साइंसी वजूहत की बुनियाद पर इन्होंने जो डच साइंसदान है इसने प्रेडिक्ट किया है कि पाकिस्तान में अगले 48 घंटों में जलजला आने वाला है। खुदा न खास्ता अल्लाह करे कि पाकिस्तान महफूज रहे, लेकिन अगर कोई कुदरती ऐसी आफत आ जाती है या ऐसी किसी चीज से पाकिस्तान नबत आजमा हो जाता है, जलजला शुरू हो जाता है, आपने अपने आसाब पर कंट्रोल रखना है। अपने अपनी सोच के ऊपर, अपने ब्रेन के ऊपर बिल्कुल आपका कंट्रोल होना चाहिए और पहले से आप ज़हनी तौर पर तैयार होने चाहिए कि खुदा न खास्ता अगर कोई भी ऐसी कुदरती आफत आती है तो आपने फौरी तौर पर क्या करना है। पैनिक नहीं करना, बिल्डिंगों से छलांगे नहीं लगानी, घर से एकदम भाग दौड़ नहीं शुरू कर देनी, आप टकराना नहीं है किसी चीज के साथ। लिहाजा किसी ऐसी जगह पर खड़े हो, अगर घर के अंदर आप रुक भी गए हैं तो अक्सर कहा जाता है कि जो दरवाजा होता है, दरवाजे वाली जगह महफूज होती है, लिहाजा दरवाजे के नीचे बिल्कुल स्ट्रेट खड़े हो जाएं। बेड के नीचे आपने छुपना छुपना नहीं है, बल्कि कोई मजबूत चीज हो उसके नीचे कुछ टाइम के लिए चले जाएं। दीवारें जो गिरने वाली सबसे बड़ी चीज होती है उनसे दूर रहें, लेकिन कोई छलांग नहीं लगानी, सीढ़ियों से नीचे की तरफ तेजी से नहीं भागना। अगर खुदा न खास्ता ऐसी कोई चीज हो जाती है तो आप पहले से मेंटली तैयार होने चाहिए कि अगर कोई ऐसी कुदरती आफत आती है तो उसके बाद आपने क्या करना है। तो दूसरी खबर है और ये खबर बुशरा बीबी की हवाले से, वो ये कह रहे हैं कि जनाब वो इमरान खान साहब से मिली हैं और इमरान खान के जेल के अंदर हालात बहुत ज्यादा खराब है। वो ये कह रही हैं कि इमरान खान को जेल में जहर दिया जा सकता है और उनकी हेल्थ भी खराब की जा सकती है। इससे पहले इमरान खान साहब के जो वकील हैं नईम पंजोदा साहब, वो कई दफा कह चुके हैं कि जो इमरान रियाज खान साहब के साथ किया, जो मैं देख कर आया हूं, यानी इमरान रियाज खान को देखने में और बयान करने में जमीन और आसमान का फर्क है। इमरान रियाज खान, उनकी आंखों को छोड़ दें, अगर आप बॉडी लैंग्वेज को छोड़ दें, हाथों की मूवमेंट को, तो वो बंदा ही नहीं है। ये वो बंदा ही नहीं है जिसे हम लोग देखते रहे, जिसे हम सुनते रहे। ये बिल्कुल बदल कर एक शख्सियत हमारे सामने आई है जिसकी आवाज लड़खड़ाती है, जो जिसे समझ नहीं आती कि ये बात करनी है या ये बात करनी है। तो उन इमरान खान साहब के वकील कहते हैं कि ऐसा ही एक ऑपरेशन या फिर इसी तरह का जो टॉर्चर है वो इमरान खान साहब के साथ भी किया जा रहा है और खुदा न खास्ता इमरान खान भी मेंटली डिटेरियोरेट कर सकते हैं। तो बुशरा बीबी बाकायदा से उन्होंने दरखास्त भी दायर कर दी और उनका ये कहना है कि इमरान खान की जान को अटक जेल के अंदर खतरा है। अब एक और खबर है
اور یہ خبر مسلم لیگ نون کے حوالے سے ہے. شادرہ میں انہوں نے جلسہ کیا ہے, گلی میں جلسہ کیا, گلی کا جلسہ تھا, لیکن اس کے اندر چند سو لوگ بھی شامل نہیں ہوئے, یعنی 1000 بندہ بھی وہاں پر نہیں آیا, وہاں پر عوام گئی نہیں ہے. اور ہم نے کل گزشتہ دن ہی لاہور کے اندر ایک پبلک سروے کیا, لبرٹی مارکیٹ میں کیا, بڑی مارکیٹ ہے اور نون لیگ کا گڑھ ہے, اور آپ یقین کریں کہ میں حیران رہ گیا, لوگ گالیوں پر اتر آئے ہیں. میں نے بہت سارے لوگوں سے یہ پوچھا کہ آپ لوگ کیا مینار پاکستان جلسے میں جائیں گے, مختلف جگہوں پر جائیں گے؟ انہوں نے کہا جناب ہم نے کہہ رکھا ہے کہ جوتیوں کے ہار دیں ہمیں. یہ کیا آپ لوگوں نے ہمارے ساتھ مذاق بنا رکھا ہے کہ آپ ڈیل کر کے ملک سے باہر چلے جاتے ہیں اور اس کے بعد آپ واپس آ کر یہاں پر انقلاب لاتے ہیں؟ بڑے سیریس ہوئے ہیں لوگ, اور لوگوں کے چہروں کے اوپر غصہ ہے, شدید ترین غصہ ہے, ضد ہے, ایک بے چینی ہے. اور بہت سارے لوگوں نے یہ کہا کہ ہم نے جسے ووٹ دینا ہے, جس کا استقبال کرنا ہے, اس کا ہم نام نہیں لیں گے, لیکن ہم نے ووٹ کرنا ہے ایک بندے کو, ہم نے ایک بندے کا استقبال کرنا ہے, لیکن اس کا نام ہم نہیں لیں گے. تو لوگ ایک بڑی عجیب ذہنی کیفیت میں چلے گئے ہیں. پاکستانی عوام کو اتنا زیادہ, یعنی میں نے گزشتہ 5-6 سالوں میں میرے فیلڈ سے رپورٹنگ کی ہے, میں نے اس سے پہلے اتنا زیادہ لوگوں کو غصے میں کلیئر کٹ سوچ کے ساتھ, تھاٹ کے ساتھ میں نے نہیں دیکھا جتنا میں نے اب دیکھا ہے. نوجوان کھل کر بات چیت کر رہے ہیں, میاں صاحب کے بارے میں کھل کر ان کی رائے ہے, اور وہ جو رائے ہے ہمارے ادارے سیاست اور پی کے پر وہ سروے آئے گا, اور سن لیں, چونکہ وہ بہت ساری چیزوں کے اوپر شاید ہمیں بیپ لگانا پڑے, سینسر کرنا پڑے, چونکہ وہ الفاظ جو ہیں وہ اب تک نہیں پہنچائے جا سکتے, لوگ اتنا زیادہ شدید غصے میں. اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران خان کے جو اوپن ٹرائل کے حوالے سے معاملہ ہے, اس کے اوپر فیصلہ محفوظ کر دیا گیا ہے. اور یہ معاملہ بنیادی طور پر یہ تھا کہ عمران خان کا جو سائفر والا معاملہ ہے, اس کا جو ٹرائل ہے وہ اوپن ہونا چاہیے یا پھر ان کیمرہ ہونا چاہیے, یعنی پبلک ہیئرنگ ہونی چاہیے جہاں پر سب چیزیں رپورٹ ہو رہی ہوں, یا پھر ایک خفیہ ٹرائل عمران خان کا ہونا چاہیے. یعنی حیرت ہے, سائفر والے معاملے پر عمران خان کو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت ٹرائل کیا جا رہا ہے, اور کہا یہ جا رہا ہے کہ بنیادی طور پر کہ پاکستان کی جو خفیہ معلومات تھی وہ عمران خان صاحب نے پبلک میں لائی ہے, وہ لیک کی ہے. یعنی خفیہ معلومات جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ لیک ہو گئی ہے, جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ آپ نے اس کے اوپر پبلک اوپینین بنایا, پبلک میں وہ معلومات آپ نے جا کر وہاں پر پبلک کو دے دی ہے, اس کے اوپر خفیہ ٹرائل ہو رہا ہے. یعنی یہ سب کو آلریڈی پتا. یعنی آج بھی یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں کچھ صحافی رپورٹ کر رہے ہیں, ڈسکس ہوا کہ جناب یہ فیصلہ کیسے ہوگا, جب یہ فیصلہ ہوگا یعنی سائفر والے معاملے کا, تو جو فیصلے کی ججمنٹ ہوگی اس کے اندر ڈیٹیل آرگومنٹ تو دیا جائے گا دونوں طرف کے وکلا کا بھی, اور پھر جو فیصلہ جن ریزنز کی بنیاد پر دیا جائے گا, تو پھر چھپ کر خفیہ ٹرائل کا کیا معاملہ ہے. یعنی ایک چیز سائفر جس کے بارے میں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ سائفر باہر آ گیا, سائفر چھپ گیا, دنیا بھر کے اخبارات میں چھپ گیا, سائفر کا کنٹینٹ جو ڈی کوڈ ہو کر اس کے بعد انٹرپریٹ ہو کر آیا ہمارے سامنے, وہ ہم سب کے سامنے موجود ہے, تو پھر اس میں خفیہ کیا ہے جس کا خفیہ ٹرائل ہونا ہے؟ یہ بات سمجھ سے باہر ہے. ایک طرف اسلام آباد ہائی کورٹ میں فیصلہ محفوظ ہو گیا ہے, اور جب بھی فیصلے محفوظ ہوتے ہیں تو بڑے لمبے محفوظ ہوتے ہیں. دوسری طرف جو معزز جج صاحب ہیں ابو الحسنات ذوالقرنین صاحب, جو اسپیشل کورٹ کے جج ہیں, جنہوں نے عمران خان کا سائفر میں ٹرائل کرنا ہے, انہوں نے باقاعدہ سے اس کا ٹرائل شروع کر دیا ہے. یعنی 4 اکتوبر سے وہ کہہ رہے ہیں کہ میں اس کا ٹرائل شروع کرنے جا رہا ہوں. تو یہ بڑی انٹرسٹنگ چیز دیکھنے والی ہوگی. یہ سائفر والا معاملہ, جو کہ ایک سائفر جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ پبلک ہو گیا, کہا جا رہا ہے کہ جس کا جو ڈیٹا ہے, جس کا جو کنٹینٹ ہے وہ پبلک میں ڈسکس ہوا ہے, اور اس کے بعد حالانکہ جو کیبنٹ میٹنگز ہیں انہوں نے اس کو ڈی کلاسیفائی کر دیا تھا, تو اس کے بعد بنتا نہیں ہے کیس, لیکن بہرحال کیس تو موجود ہے, لیکن اس کو کہا جا رہا ہے کہ اس کا ایک خفیہ ٹرائل ہونا چاہیے, اور خفیہ ٹرائل کے حوالے سے بات چیت ہو رہی ہے. کچھ اور خبریں ہیں. فاروق حبیب صاحب کے حوالے سے خبر ہے, میں دیکھ رہا تھا کہ پاکستان کے پرومیننٹ انگریزی اخبار ڈان نیوز نے یہ خبر چھاپی ہے کہ فاروق حبیب صاحب تحریک انصاف کے اہم ترین رہنما, اس سے پہلے منسٹر بھی رہ چکے ہیں, بڑی پرسنالٹی ہیں, انہیں گوادر سے گرفتار کیا گیا. ابھی پاکستان کا پرومیننٹ انگریزی اخبار لکھ رہا ہے, سوچیں کہ رپورٹنگ کیا ہو رہی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ گوادر سے انہیں پکڑا گیا, اور شاید یہ ایران کی طرف جا رہے تھے, اور ایران کے ذریعے ملک سے کہیں کسی یورپ کی طرف چل جاتے, کہیں اور چلے جاتے, اور انہیں گرفتار کرنے کے بعد ان کے ساتھ ان کے سسر بھی ہیں, اور ایک اور شخصیت کو ایک نامعلوم جگہ پر ان آئیڈینٹیفائی پلیس پر شفٹ کر دیا گیا ہے. یعنی ایک سابق پولیٹیشین, موجودہ پولیٹیشین, سابق پارلیمنٹرین منسٹر, اسے گرفتار کیا گیا, اور گرفتار کر کے ان آئیڈینٹیفائی جگہ پر, یعنی عدالت میں پیش نہیں کیا گیا. جب آپ عدالت میں نہیں پیش کریں گے تو کسی بندے کی کیا قانونی جواز بنتا ہے؟ پھر بہت سارے سوالات اٹھتے ہیں جن کے جواب ہمارے پاس نہیں ہے بدقسمتی سے. خیال رکھیے گا اپنا, آپ کو اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.